हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल देसिफाइड उम्मे। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट एक और टॉपिक लेकर आई हूँ जिस पे मुझे बहुत ज़्यादा क्यूरीज आ रही थी, और वो है कि यूके वीज़ा का एट प्रेजेंट कितना जो है वो प्रोसेसिंग टाइम लग रहा है फ्रॉम इंडिया, पाकिस्तान और अदर कंट्रीज, मतलब कि आउटसाइड यूके। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि हाउ मच टाइम इज इट टेकिंग फॉर अ यूके स्टूडेंट वीज़ा टू गेट प्रोसेस्ड। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर दूं कि यूके वीज़ा का जो स्टैंडर्ड एक प्रोसेसिंग टाइम था वो कितना था, ताकि आप लोगों को उससे एक आइडिया हो जाए कि अभी कितना है। और इसमें मैं आप लोगों के साथ एक गुड न्यूज़ भी शेयर करने वाली हूँ जो कि तमाम स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा एक उनके लिए एक अच्छी खबर है। तो ये भी मैं आपको शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों की थोड़ी सी टेंशन जो कैश डिलेज वगैरह की वजह से आप लोगों को हो रही है वो कम हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो जो यूके वीज़ा का जो स्टैंडर्ड प्रोसेसिंग टाइम है स्टडी वीज़ा के लिए वो है 3 वीक्स। 3 वीक्स मतलब 3 वीक्स के अंदर आपका स्टूडेंट वीज़ा जो है वो प्रोसेस होकर आ जाता है, और ये आपका टाइम स्टार्ट होता है आपके बायोमेट्रिक्स से। जिस दिन आप अपने बायोमेट्रिक्स सबमिट करते हैं ऑफिस में वीएफएस ग्लोबल के, तो तब उस दिन से लेकर आपका जो प्रोसेसिंग टाइम है एप्लीकेशन का वो शुरू हो जाता है, और उस डेट के बाद से 3 वीक्स के अंदर अंदर आपका प्रोसेस्ड वीज़ा आपको मिल जाता है। लेकिन अभी क्या हो रहा था कि अभी बहुत ज़्यादा डिलेज आ रहे थे। जून के महीने के अंदर स्टूडेंट वीज़ा का जो प्रोसेसिंग टाइम था जो gov.uk की वेबसाइट के ऊपर आ रहा था वो 6 वीक्स था, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता रिड्यूस होकर 4 वीक्स हुआ। लेकिन अब मैं आप लोगों को ये खुशखबरी देना चाहती हूँ कि यूके वीज़ा का जो प्रोसेसिंग टाइम है वो अगेन अपडेट हो चुका है gov.uk की वेबसाइट के ऊपर, और इट इज़ अगेन बैक टू नॉर्मल विच इज़ अ 3 वीक टाइम। तो आप सबके लिए एक अच्छी खबर है, बिकॉज अब आपका जो यूके का वीज़ा है वो नॉर्मल वर्किंग टाइम के अंदर ही प्रोसेस होगा। उसके अंदर किसी किस्म का कोई डिले उनकी तरफ से अब नहीं आ रहा, बिकॉज बहुत ज़्यादा बैकलॉग हो गया था, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रहे थे। तो अब उन्होंने जो है वो जो नॉर्मल उनका विजिट वीज़ा है उसको उन्होंने जो है वो बैक सीट पर किया है, और स्टडी वीज़ा को वो अब उन्होंने उसका प्रोसेसिंग टाइम वापस नॉर्मल पे वो ले आए हैं, ताकि उसको एज सून एज पॉसिबल ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स का वीज़ा हम प्रोसेस कर सकें, क्योंकि उसकी वजह से बहुत ज़्यादा डिलेज और बैकलॉग हो रहा था। तो ये एक बहुत अच्छी न्यूज़ है आप सबके लिए जो अभी तक अपने कैश का वेट कर रहे हैं, या जिनका कैश आ चुका है और वो वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं प्रोसेसिंग के लिए, कि अब आपको नॉर्मल टाइम के अंदर ही आपका वीज़ा मिल जाएगा। ये तमाम अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आप gov.uk के वेबसाइट के ऊपर देख सकते हैं। जितने भी यूजफुल लिंक्स हैं वो तमाम मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगी, ताकि आप लोगों को किसी किस्म का कोई मसला ना हो। और इसके अलावा जो मैंने आपको बताना था कि ये है नॉर्मल प्रोसेसिंग टाइम, इसके साथ साथ एक सर्विस होती है प्रायोरिटी और सुपर प्रायोरिटी वीज़ा, जिसके अंदर सुपर प्रायोरिटी में ये होता है कि आप विद इन 24 आवर्स आपका वीज़ा आपको मिल जाता है प्रोसेस हुआ हुआ, बट उसकी अमाउंट बहुत ज़्यादा आपको पे करनी पड़ती है। और उसके बाद होता है प्रायोरिटी वीज़ा, जिसके अंदर 3 से 5 दिन के अंदर यानी कि 1 वीक के अंदर आपका वीज़ा आपको मिल जाता है। उसकी भी फीस ज़्यादा होती है, बट सुपर प्रायोरिटी से कम होती है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स वो रूट भी पहले यूज़ करते थे टू गेट देयर वीज़ाज, बट अनफॉर्चुनेटली दैट इज़ टेम्पररीली क्लोज्ड, क्योंकि यूके के अंदर जो यूक्रेन रशिया वॉर के जो रेफ्यूजीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा तादाद में आ रहे हैं, और उनको प्रायोरिटी दी जा रही है सो दैट दे कैन स्टार्ट अ न्यू लाइफ। तो इस वजह से यूके उनको बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहा है, और जो सुपर प्रायोरिटी और प्रायोरिटी सर्विस वीज़ाज हैं वो उसकी वजह से उन्होंने अभी फ़िलहाल बंद किए हैं, क्योंकि जिस भी किस्म की वीज़ा एप्लीकेशन इस वक्त यूके में आ रही हैं उनमें यूक्रेनियन स्टूडेंट्स और यूक्रेनियन लोगों को वो ज़्यादा जो है वो प्रायोरिटी दे रहे हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा एक डिले और एक रश बाकी लोगों के लिए बन रहा था। बट अभी तक इसमें जो एक अच्छी चीज़ निकली है वो ये कि चलें अगर प्रायोरिटी और सुपर प्रायोरिटी वीज़ा बंद भी है तो स्टूडेंट का जो नॉर्मल प्रोसेसिंग टाइम है दैट इज़ बैक टू नॉर्मल, विच इज़ अ बिग अचीवमेंट। बिकॉज क्या हो रहा था कि सुपर प्रायोरिटी और प्रायोरिटी तो बंद था ही, बट उसके साथ साथ जो नॉर्मल प्रोसेसिंग टाइम था वो भी 6 वीक्स तक चला गया था, जो कि ऑलमोस्ट 1.5 महीना बन जाता है, और बहुत ज़्यादा उसकी वजह से स्टूडेंट्स को परेशानी हो रही थी। तो ये तो है प्रोसेसिंग टाइम की बात। अब मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूंगी कि जिससे आप ये चेक कर सकते हैं कि हमारा वीज़ा एप्लीकेशन कितना हमारी फाइल आगे पहुंची और कितना ज़्यादा हमारा काम हो गया है।
کیونکہ اس میں اور تو کوئی وے نہیں ہے کہ جس میں آپ پتہ کر سکیں. لیکن یو کے کا جو ویزاز اینڈ امیگریشن کا جو ویب پیج ہے, میں نیچے ڈسکرپشن باکس میں اس کا لنک دے دوں گی, اس کے اوپر اگر آپ جائیں تو وہ آپ کو ایک سروس پرووائڈ کرتے ہیں کہ جس کے اندر آپ تھوڑی سی فی پے کر کے ایک ای میل کورسپونڈنس کر سکتے ہیں امیگریشن آفس کے ساتھ, اور وہ آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں کہ آپ کی اپلیکیشن کہاں پہنچی ہے. 2.79 پاؤنڈز اف آئی ایم ناٹ رانگ اس کا چارج ہے اس ای میل کو بھیجنے کا, اور آپ وہاں پر آن لائن پورا فارم دیا ہوا ہے, اس کے اندر آپ اپنی ساری ڈیٹیلز فل کریں گے, میں آپ کو دکھا بھی دوں گی, اور ساتھ میں آپ اپنا پیمنٹ کا وہ آپ کو بتائے گا کہ اتنا آپ کا پے کرنا ہے آپ نے, وہ پاؤنڈ آپ پے کریں گے اپنے کارڈ سے, ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ سے. اس کے بعد آپ کو ایک کنفرمیشن کی ای میل آ جائے گی کہ آپ نے پیمنٹ کر دیا, آپ کا میسج آگے پہنچ گئے. تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ فیو ڈیز کے اندر وہ آپ کو رپلائی بیک کر دیتے ہیں, اور وہ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ کی ویزا اپلیکیشن اتنی پروسیس ہو چکی ہے. تو بعض لوگوں کا ماننا یہ ہے جنہوں نے یہ سروس یوز کی ہے اور جن کا ڈیلے تھا, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سروس یوز کرنے سے آپ کی جو پروسیسنگ ٹائم ہے نا اس کے اندر ایک سپیڈ آ جاتی ہے. بیکاز اگر آپ کی اپلیکیشن کافی نیچے تھی فائل میں, تو وہ جب آپ یہ ایک ایکسٹرا سروس یوز کرتے ہو تو آپ کی اپلیکیشن اوپر آ جاتی ہے, اور وہ اس کو پرائیورٹی بیسس پہ کر دیتے ہیں, کیونکہ آپ نے ایک کیوری آلریڈی ریز کی ہوتی ہے. تو اس کیوری کو آنسر کرنے کے لیے وہ آپ کا ویزا پہلے پروسیس کر دیتے ہیں. بٹ میں یہ کہوں گی کہ ایسا کسی قسم کا کوئی کلیم یو کے ویزاز اینڈ امیگریشن کے اس ویب پیج کے اوپر نہیں کیا گیا. دے آر ناٹ کلیمنگ دیٹ یو کین گیٹ اے پرائیورٹی سروس اف یو پے دس 2.79 pounds فار این ای میل. تو ایسا نہیں ہے, بٹ کچھ لوگوں کا اپنا ذاتی ایکسپیرینس ہے اور ایسا ہو سکتا ہے, اور میں یہ کہوں گی کہ ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. 2.79 pounds از ناٹ اے بگ اماؤنٹ. تو اگر آپ کو کوئی بھی کیوری ہو یا آپ بہت ہی زیادہ اسٹریس آؤٹ ہو رہے ہو کہ ہماری اپلیکیشن کدھر ہے اور کب ملے گی, تو آپ یہ سروس یوز کر سکتے ہو, اور اس کے تھرو آپ ان کے ساتھ ایک ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں آ سکتے ہیں. تو یہ ایک اچھی چیز ہے, یہ ایک پوائنٹ آف کانٹیکٹ ہے جو آپ کر سکتے ہو, اور آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا یہ. تو میں اینڈ پہ آپ کو یہی ٹپ دوں گی, بیکاز بہت زیادہ اسٹوڈنٹس کیس کی وجہ سے بھی پریشان ہیں. جیسے میں نے پچھلی بھی 2 ویڈیوز کیس پہ ڈالی ہیں, اگر آپ نے وہ ابھی تک نہیں دیکھی تو میں یہاں پہ اوپر آپ کو لنک دے دوں گی, آپ ضرور دیکھیں کہ اس میں نے آپ کو ریزنز بتائے ہیں کہ کیس کیوں ڈیلے ہو رہا ہے, اور جو ہے کیا کیا آگے فردر پروسیجر وہ کر رہے ہیں. تو لیکن میں آپ سے یہ شیئر کروں گی کہ کیونکہ یو کے کی جو سچویشن ہے ساری اس وقت بنی ہوئی ویزا پروسیسنگ ٹائم کی اور ہر چیز کی, تو یونیورسٹیز کو بھی اس چیز کا ایک آئیڈیا ہے کہ ہمارے ویزا پروسیس میں بھی ٹائم لگ رہا ہے. تو اگر آپ کا کیس ابھی تک نہیں آیا تو آپ اپنی یونیورسٹی کے ساتھ کورسپونڈ کریں, انہیں آپ بتائیں کہ ہمارا ویزا پروسیسنگ میں بھی بہت زیادہ ٹائم لگے گا, اور میں اپنے کورس کی سٹارٹ ڈیٹ تک نہیں پہنچ سکتی. بیکاز بہت زیادہ اسٹوڈنٹس وری کر رہے تھے کہ اگر ہم کورس سٹارٹ ڈیٹ پہ نہیں پہنچتے تو کیا ہوگا, کیا میں اس ڈیٹ تک پہنچ جاؤں گا, آپ مطلب بتائیں. تو میں آپ سب کو یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ یونیورسٹیز کو ان سے بات کریں, انہیں بتائیں کہ ویزا پروسیس میں بہت زیادہ ٹائم لگ رہا ہے, ڈیلیز ہیں, جس کی وجہ سے میں کورس سٹارٹ ڈیٹ پر نہیں پہنچ سکتی ہوں یو کے. تو وہ آپ کو اکوموڈیٹ کریں گے. یہاں پہ یونیورسٹیز بہت زیادہ اکوموڈیٹنگ ہوتی ہیں, اور انہیں ساری سچویشن کا آلریڈی علم ہے, تو وہ آپ کو ایکسٹینشن دے دیں گی. آپ تھوڑا سا لیٹ جوائن کر سکتے ہو, یا مے بی کورس کی جو سٹارٹ ڈیٹ ہے وہ اس کو بعض دفعہ وہ ایسے بھی کرتے ہیں کہ وہ 2 کورس سٹارٹ ڈیٹس دے دیتے ہیں. تو جو تمام انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں جو دیر سے پہنچتے ہیں وہ پھر تھوڑا سا لیٹ جوائن کر لیتے ہیں. تو اگر زیادہ اسٹوڈنٹس ان کے پاس کیوری لے کر جائیں گے تبھی وہ اس چیز کو کنسیڈر کرتے ہیں, ادروائز دے وڈ ناٹ کنسیڈر اٹ. تو اگر آپ ورڈ ہیں تو آپ زیادہ سے زیادہ ان کو ای میلز کریں دیٹ وی کین ناٹ اسٹارٹ آن دس ڈیٹ, اور ہمیں پہنچنے میں ایشوز آ رہے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا کہ یونیورسٹی آپ کو شیورلی اکوموڈیٹ کرتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ آپ کو اکوموڈیٹ نہیں کرتے. مے بی یو کین اسٹارٹ آن لائن اینڈ دین آفٹر دیٹ یو کین جوائن فزیکلی. سو یہ تمام چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. اگر آپ کی کوئی اور بھی کیوری ہو تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کریں, اینڈ آئی ول ٹرائی ٹو آنسر آل آف یو. اسٹے ٹیونڈ, اسٹے کنیکٹڈ. جس طریقے سے آپ لوگ سبسکرائب کریں چینل کو, آئی وڈ لائک ٹو سے تھینک یو ٹو آل آف یو ہو ہیو جوائنڈ ان. اور جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا, پلیز گو اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل اینڈ کلک دا بیل آئکن so that you can get notified whenever I upload a new video. I will keep making content that is relevant for you guys, that you guys ask for, اور آپ لوگ اسی طریقے سے چینل کو پسند کرتے رہیں. So stay tuned, take very good care of yourself. Bye bye.